अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम मुनीर। आज एक अहम स्टोरी के साथ बात करेंगे ज़मान पार्क की। नाज़रीन, ज़मान पार्क में चेयरमैन इमरान खान के घर के बाहर इस वक्त कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद है। ईद आने वाली है, लेकिन अवाम का एक मजमा गफीर ज़मान पार्क में मौजूद है, जो सिर्फ इमरान खान की रिहाइशगाह के बाहर इसलिए बैठे हैं कि ये सच्चा सिपाही है और हमें हर कीमत पर इमरान खान की जान की हिफाजत करनी है। नाज़रीन, चंद दिनों पहले ज़मान पार्क यानी इमरान खान की रिहाइशगाह पर हुकूमत ने पूरी ताकत के साथ धावा बोल दिया था। पुलिस के जानिब से इतनी शेलिंग की गई, ऐसा लग रहा था जैसे ये लाहौर नहीं बल्कि मकबूजा कश्मीर है। एक सच्चे मर्दे मुजाहिद का दिफा कौम ने इस तरह किया कि हुकूमत को मुंह की खाना पड़ी। अवाम का समंदर देखकर हुकूमत के अपने हवास उड़ गए थे। तमाम फोर्सेस को अवाम ने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। आज भी ज़मान पार्क में कारकुनों की बड़ी तादाद अपने कप्तान के लिए पहरा दे रहे हैं। जब हमारी टीम ज़मान पार्क पहुंची तो वहां एक अलग ही मंजर देखने को मिला। आजकल इस नफसा नफसी के दौर में किसी के लिए एक दिन निकालना मुश्किल है, लेकिन ज़मान पार्क में कारकुन कप्तान से इजहार मोहब्बत और उसकी हिफाजत के लिए अपना घर बार छोड़कर इमरान खान की हिफाजत करने के लिए उनके घर के बाहर मौजूद हैं। ऐसे में चचा भतीजा जो कि तकरीबन 10 महीने से इमरान खान की हिफाजत के लिए अपने बच्चों को छोड़कर, अपने घर को छोड़कर उनकी हिफाजत के लिए मौजूद हैं, जो पूरी कौम के लिए हकीकी आजादी के लिए डट कर खड़ा है, जिसे इमरान खान कहते हैं। तो आइए आपको भी दिखाते हैं कि चचा भतीजा क्या कहते हैं। मैं जिला लोधरा से और ये डीजी खान से। अच्छा, हम बनीगाला में इकट्ठे हुए थे। बनीगाला में इकट्ठे हुए थे। उससे पहले किस सिलसिले में आप यहाँ पे बैठे हुए? हम अपने खान के ऊपर पहरा दे रहे हैं। ये देखा है, अपने मुर्शिद के संग, वो हमारा मुर्शिद है, हम उसके संग बैठे हुए हैं और हम हकीकी आज़ादी और आइन की बहाली तक अपने मुर्शिद के साथ बैठे हैं और हमारी लाशों पर से गुजरना पड़ेगा। देखिए, हमें ऐसे फीलिंग हो रही थी कि जैसे हमें ऐसे पता लगता था जैसे कश्मीर में हम जैसे कठपुतली हुकूमत है और वहाँ पर खड़ी हुई पुलिस है, तो ऐसे पता लगता था जैसे हम अपने ही मुल्क में निहत्ते लोगों के ऊपर जो जुल्म कर रहे थे, तो ऐसा पता लगता था जैसे हम कश्मीर में आए बैठे हों। और हमारे साथ ऐसे बिहेव किया जा रहा था कि खाली एक कैप को देख के या किसी शर्ट को देख के तो और यहाँ पर आते जाते हुए उससे पहले शेलिंग करते हुए। लेकिन पुलिस वाले भी हमारे भाई हैं, वो भी हमारे अपने, इदारे भी अपने हैं। और मैं साइकिल पर कश्मीर गया था पाक फ़ौज के हौसले बुलंद करने के लिए और चकोठी बॉर्डर तक पहुंचा था। ब्रिगेडियर आतिफ साहब ने मुझे बुला के वहां पर वेलकम किया था और रात को मुझे खाना भी खिलाया और सुबह मुझे बिठा के बिलून किया। तो फ़ौज भी हमारी है, मुल्क भी हमारा है। हमारा मकसद यहाँ पर बैठ के किसी की फरमाइश या किसी की ज़ाती ख्वाहिश या किसी की वो कहते हैं ना, सच को मिर्चा मचा साड़ देंदे, सच्चा गाली जालिम दा हाँ साड़ देंदे। तो किसी को अगर सच बर्दाश्त नहीं है और वो सच सुनने के काबिल नहीं है और हमारे खान के ऊपर आएगा, तो हम लोग हम एक ज़िंदा लाशें बैठे हुए हैं। क्योंकि अच्छा, ऐसा नहीं है कि अब ईद आ रही है कि घर वाले भी घर में मौजूद होंगे, तो घर को छोड़ के आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो इस वाले से क्या कहेंगे? बच्चे जो आपके पीछे घर में कोई फैमिली है, वो भी ये उनकी भी ये शायद ख्वाहिश होगी कि आप वहाँ पे वापस आ जाएं, या उनकी ये कहते हैं कि आप उधर ही रहें खान साहब के साथ ही? देखिए, यहाँ पर जितने भी लोग बाहर खड़े हुए हम देख रहे थे कि लड़ रहे थे या खड़े हुए थे, तो लड़ क्या रहे थे? शैल उठा के फेंक दिया, नारे तकबीर लगा दिया और आगे खड़ा हो गया। निहत्ते लोग क्या लड़ सकते हैं? तो ये जितने भी लोग हैं यहाँ पर सब मजलूम और इनके सताए हुए लोग हैं। हमारे हक छीन लिए गए, हमारे आंसू खुश्क हो गए, हमारे मेरिट की पामालियाँ हो गई, हमारे घरों तक के ऊपर आके हमें अंदर घुस के जो आज एक प्राइम मिनिस्टर के साथ हो रहा है, FIR नहीं काटी जा रही, हमारे साथ भी यही कुछ हुए है। हमें सेम अपनी कहानी और खान की कहानी एक नज़र आती है कि सच बोलने वाले के साथ यही अंजाम होता है, और जो भी सच बोलता है या भाग के कोई अच्छाई की तरफ जाता है तो उसका हाल यही होता है। एजाज इंस्पेक्टर था जिसने अयान अली को गिरफ्तार किया, उसके साथ क्या हुआ? 3 दिन बाद उसको गोली मार दी गई। राजा रेंटल पावर आज जो स्पीकर बन के बैठा हुआ है, इसका जो केस चल रहा था, इसका जो तफ्तीशी था, वो एक कमरे में पंखे से लटका हुआ था। उससे पहले आप देखें मकसूद चपरासी को देखें, अभी से इंस्पेक्टर को देखें, जुल्ले शाह को देखें, अरशद शरीफ को देखें। तो ये कब तक?
راجہ دہر کا قانون چل رہا ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ ہم انگریزوں سے تو آزاد ہو گئے ہیں، لیکن ہم ان اپنے وڈیروں، غلاموں اور ان لوگوں کے چودھریوں، جٹوں سے اور ان لوگوں سے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ سن کر منصف کی للکار کانپ اٹھے ہیں بد کردار، آگے پھندا پیچھے دار کانپ اٹھے ہیں بد کردار۔ اب چوروں کی خیر نہیں، بٹماروں کی خیر نہیں، جاگ اٹھا ہے تھانے دار، کانپ اٹھے ہیں بد کردار۔ جب سے عدل کا چہرہ چمکا ہے، ہلنے لگی ہے سرکار، کانپ اٹھے ہیں بد کردار۔ تو یہ بد کردار کانپ اٹھے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنے مرشد کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو اسلام کا سفیر ہے، اور آج ہم روزہ کھولنے گئے وہاں پر، تو کمال کے وہاں پر رقت امیز مناظر تھے۔ جو چیز ہم اپنے علماء کرام کے منہ سے سننا چاہتے ہیں، ماشاءاللہ کافی علماء کرام ہمارے ساتھ بھی ہیں، لیکن جو ابھی جیسے یہ 313 والے، تو ہم سے زیادہ کون ہے؟ اور اس ہمارے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کا ایک دن جس نے مقرر کرایا، وہ کون ہے؟ وہ عمران خان ہے، جس نے دنیا کو جا کے، جس نے امریکہ کے جو دنیا میں اسلام کو شدت پسند سمجھتے تھے، ان کے چہروں سے برین واش کیا، امریکہ میں کھڑے ہو کے، انہی کے گھر میں کھڑے ہو کے، اور اس دن کے بعد اسلام، اور اس دن کے بعد حق سچ کی فتح ہوئی۔ اور عمران خان نے کہا کہ جب آپ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں تو ہمارے دل میں پین ہوتا ہے۔ تو یہ بات ان کو کہنا یہ ایک سچے عاشق رسول کی نشانی ہے۔ اور ایک آج جو رقت امیز مناظر تھے، اس نے کہا لا الہ الا اللہ، انسان کو یقین دلاتا ہے اور غلامی سے آزاد کرتا ہے کہ کوئی نہیں ہے اللہ کے سوا، اے اللہ تو ہی ہے۔ تو وہ ہمارا زندہ پیر ہے، اور ہم ملنگ ہیں، اور ایسا ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور میڈم نور جہاں نے اسی لیے کہا تھا نہر والی پل، یہ جانتے ہیں آپ؟ تو میں اکثر یہاں سے گزرتا ہوں تو میرا دوست ذیشان کہتا ہے کہ چاچا تم یہاں کے آ کے گنگناتے ہو سانو نہر والی پل، تو سانو نہر والی پل تے بلا کے تے خان ساڈے سامنے بہ گیا، اور ساڈی اکھاں وچوں نیندراں اڈا کے تے خان ساڈے سامنے بہ گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی جان، میں پہلے سعودی عرب رہا ہوں اور ان کے کرتوت میں دیکھ کے آیا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ وارثی پاکستانی ہوں میں، لیکن ہماری یقین کرو کوئی حیثیت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ پاکستانی جاتے ہیں نا مزدوری کے لیے، تو ادھر تو میں دیکھ کے آیا ہوں، پتہ نہیں کیا حشر ہوتا ہے انسان کے ساتھ نا۔ وہ جو ہے نا ایسے سمجھتے ہیں جیسے ادھر کسی عورت کو شادی کر کے دیتے ہیں نا، نکاح ہو جاتا ہے، ہمارا بھی ادھر جاتا ہے سعودی کے ساتھ ایسے حساب ہو جاتا ہے نا۔ ان کے اشارے پہ ناچنا ہے، ان کے اشارے پہ کام کرنا ہے، لیکن ہماری آزادی نہیں ہے۔ اگر ہمارا لیڈر اچھا ہوتا تو ہماری آزادی ہو سکتی تھی۔ فلپین کا ایک بندہ ادھر قتل ہوا تھا نا، جیسے سعودی نے قتل کر دیا تھا، تو انہوں نے ذبح کر دیا، لیکن وہ پورے فلپینی باہر نکل آئے۔ ہمارے پاکستانی مر رہے ہیں، سڑ رہے ہیں، جیلوں میں پڑے ہیں، لیکن کسی کو احساس نہیں تھا۔ لیکن یہی بندہ تھا تو اس نے احساس کیا تھا۔ سعودی والے نے بولا تھا آپ کو کیا چاہیے، اس نے بولا یہ ہمارے مزدور جو آپ نے پکڑے ہوئے ہیں، کیا جتنی سال بھی ہیں یہی ہمارے لیے چھوڑ دو، ٹھیک ہے نا۔ اس نے ہم غریبوں کو اٹھایا اور اس غریبوں کو جگایا۔ میں پچھلے 7 ماہ بنی گالا لگائے ہیں، اور 3 ماہ 3.5 ماہ مجھے ادھر ہو گئے ہیں۔ اس لیے ہمیں نکلے ہیں اپنے شہادت کی زندگی، اس کے لیے ہم دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، اور یہ ہمارا کفن ہے۔ باقی لوگوں کو دیکھ لے ہم شریعام بیٹھے ہیں، اور پہلے نشانے پہ ہم ہیں، اور ادھر بھی ہم لڑتے رہے۔ انہوں نے دیکھو ہمارے ٹینٹ کا جو حال کیا نا، چدارو جا کے دیکھ سکتے ہیں، اس کو چھنی کر دیا ہے انہوں نے شیل مار کے، اور اتنا ظلم کیا میں تمہیں کیا بتاؤں۔ یقین کرو، محترمہ زرتاج گل ادھر ہمارے ساتھ تھی، وہی ایک عورت تھی، اس کی میں غیرت کو سلام کرتا ہوں۔ اس کو دنیا نے بولا ہے تم اندر چلی جاؤ، تم سائڈ پہ ہو جاؤ، اس نے بولا نہیں، میرے کارکن لڑ رہے ہیں، میں ادھر بیٹھی رہوں گی، مرد دم تک بیٹھی رہوں گی۔ اور جو ہے نا باقی لوگوں کو بھی میں دیکھا، یقین کرو میری اس آنکھوں نے، جو ٹکٹ لینے والے تھے، بس شو کرنے والے تھے، وہ ویگو ڈالے اور پراڈو کو سلب لگ رہے تھے، ان کو روڈ بھی نہیں نظر آ رہا، ہم نے کہاں جانا ہے، تو ادھر کھڑے تھے تو ہم کھڑے ہیں، اور جان دیں گے تو ہم دیں گے۔ یہ تو ایم پی ایم این اپنی لالچ پہ آتے ہیں، لیکن ورکر کو جو ہے نا عزت دینی چاہیے، اور جو ورکر نکلا ہے اس کو عزت دے۔ مجھے جو ہے، میں ایک مزدور غریب بندہ ہوں، خدا کی قسم میں نہ دہاڑی لے رہا ہوں،
ना मैं किसी के बिरानी के प्लेट पे आया हूँ, लेकिन मैं निकला हूँ अपने मुल्क के लिए निकला हूँ, अपने बच्चों के लिए निकला हूँ, अपने पाकिस्तान के लिए निकला हूँ। और इस वजह से मैं निकला हूँ, जो सब दुनिया को मैं पैगाम दे रहा हूँ, इस वजह से जैसे मैं निकला हूँ ना, आज तुम भी निकलो, तुम्हारा भी हक बनता है। खुदा के लिए आज जाग जाओ। हमारा पाकिस्तान जो है ना आखिरी मरने में है। हमारी उम्मीद है तो इमरान खान है। अगर इमरान खान के बाद खुदा की कसम जिंदाबाद, अगर इमरान खान के ऊपर आंच आ गई ना, हम 10 माह से इधर पैरा दे रहे हैं, इस वजह से दे रहे हैं। हम उस पे नहीं दे रहे, हम अपने पाकिस्तान पे दे रहे हैं। और पाकिस्तान की आवाज़ उसने उठाई है, इन यहूदियों को उसने शिकस्त दी है, और अमेरिका में खड़ के उसने ललकारा है। आज हमारी आवाज़ बनाए तो वही बना है जो उसने एक राशन कार्ड हमारे लिए बनाया, अस्पताल के लिए वो राशन कार्ड बनाया हमारे लिए, वो भी बहुत है। खुदा की कसम, हम गरीब बंदे, हम देहाती लोग हैं। हमें जब भी अस्पताल जाना था और हम अपनी बकरी गए, कोई ना कोई चीज़ बेच के जाते थे, लेकिन उसने गरीबियों के लिए हमारा कार्ड बनाया। खुदा की कसम कुछ ना दे, हमें ये भी काफ़ी है। लेकिन वो सच्चा एक सिपाही है, जैसे उसका साथ आज हम देंगे वो हमारी जान बनेगी। हम इंशाल्लाह पाकिस्तान को जीतेंगे। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, आशिक़ रसूल इमरान खान जिंदाबाद, आशिक़ रसूल इमरान खान जिंदाबाद, मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत इमरान खान जिंदाबाद, मुहाफ़िज़ ख़त्म नबूवत इमरान खान जिंदाबाद। ज़मान पार्क में सहरी के लिए हलवा पूड़ी का एहतमाम किया जाता है। महफिल सजाई जाती हैं, लोगों का आना जाना लगा रहता है। मुख्तलिफ खाने पीने के स्टॉल भी लगाए गए हैं और अफ्तारी का भी एहतमाम किया जाता है। इमरान खान खुद अपने वर्करों के साथ बैठकर अफ्तारी करते हैं और अफ्तारी से पहले इमरान खान कारकुनों से खिताब करते हैं और मुल्क की सलामती के लिए भी खसूसी दुआ करवाते हैं। इस मौके पर कप्तान अपने वर्करों को क्या पैगाम देते हैं, आइए आपको भी दिखाते हैं। मेरे कारकुन नजरियाती है, नजरियाती है। कीमे के नान खाने के लिए जलसों पे नहीं जाते, मेरे कारकुन दलेर हैं, मर्दार हैं, अपने खौफ के बुत को तोड़ चुके हैं। और मेरे कारकुनों में मुझे जो सबसे ज्यादा चीज पसंद है, इनमें जुनून है। मैं जब क्रिकेट खेलता था, एक खिलाड़ी में अल्लाह ने टैलेंट दिया होता था और दूसरे में जुनून होता था। जो जुनून था वो थोड़ी देर के बाद टैलेंट को हरा देता था। जुनून का कोई तोड़ नहीं है, इसलिए कोई मेरे कारकुनों को शिकस्त नहीं दे सकता। लेकिन नजम शराज ने अभी जो नाते पढ़ी, मेरे कारकुनों को अभी तक नाते पढ़नी नहीं आई, तो थोड़ी इंप्रूव करें अपनी नात पढ़ने के लिए, क्योंकि अभी आपने नजम शराज की नात को पूरी तरह कत्ल करने की कोशिश की है। अच्छा अब सुने, आप मैं सबसे पहले पता चलाना चाहता हूं कि अब किधर किधर से लोग आए हैं। लाहौर, ये लाहौर है सारा, पाकपटन, ये पाकपटन है, ये सारे। अच्छा एक मिनट, पाकपटन तो आप तो बाबा फरीद गंज शकर की जमीन से हो, तो आप तो माशाअल्लाह का करम है आप पे। डेरा गाजी खान, अच्छा डेरा, हाँ वो मैं पुराने अपने कारकुन को देख रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आगे सारा डेरा गाजी खान, ये सवाब मियाँ वाली के बाद जो मैं पहला इलेक्शन लड़ा था, स्वाद के लोगों ने मुझे सबसे ज्यादा वोट दी। उसके बाद सियालकोट, माशाअल्लाह सियालकोट, उसके पीछे बाजोड़, अच्छा बाजोड़, शाबाश, शांगला, अच्छा वो कोने पे, हाँ मैं देख रहा हूँ अपने। और उधर पीछे बस
बनेर कितने लोग हैं बनेर से मुझे नहीं नजर आ रहे लोग। अच्छा बनेर कल है बनेर। अच्छा जी अब जरा सुने, मुकम्मल खामोशी। अब मेरा काम है याद रखना, एक लीडर बाप की तरह होता है। अब जिस तरह मैं अपने बेटों को अपने दीन इस्लाम की तरबियत करता हूं, उसी तरह मैं अब आपको करने लगा। और ये याद रखें, मैं फिर से वाज़ेह करता हूं, मैं कोई इस्लाम का आलिम नहीं हूं। मेरी अपनी जिंदगी के तजर्बे से आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि अल्लाह कुरान में कहता है मैं जब चाहूं किसी को सीधे रास्ते पर लगा सकता हूं। ये याद रखें, कुरान में अल्लाह कहता है मैं जब चाहूं किसी को भी सीधे रास्ते पर लगा सकता है। तो जिसको वो सीधे रास्ते पर लगाता है उसको कोशिश करनी चाहिए कि बाकी इंसानों को भी उस रास्ते पे लेके आए। आप जब नमाज पढ़ते हैं, खामोशी, ये सुने जरा गौर से। आप अल्लाह से पहले आप अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं कि सब तारीफें अल्लाह तेरे लिए। फिर आप उसकी तारीफ करते हैं कि वो रहमान और रहीम है, माफ करने वाला अल्लाह है। फिर आप उसकी सबसे बड़ी तारीफ मालिक यौमिद्दीन, इंसाफ करने वाला खुदा है। जो अल्लाह फैसले करता है इंसानों के ऊपर, वो दिलों के भी राज जानता है, अमाल भी जानता है। तो वो सबसे बड़ा जज है, इंसाफ करने वाला। लेकिन मांगते आप अल्लाह से सिर्फ एक चीज है, वो क्या है? या अल्लाह मुझे उनके रास्ते पे लगा। ये समझने वाली बात है, रास्ता मांग रहे हैं। अल्लाह ने यह भी कहा कि उस मंजिल पे लेके जा, उस रास्ते पे लगाओ। ये समझने की बात है, क्योंकि अगर वो मंजिल हो तो अल्लाह के पैगंबर वो तो सबसे अल्लाह के करीब थे। लेकिन अल्लाह ने पैगंबरों को भी कहा कि जब तक वो जिंदा हैं वो नमाज पढ़ते हैं, कि वो भी मांगते हैं सीधा रास्ता। इसका मतलब ये बहुत बड़ी जहाद है उस रास्ते के ऊपर, और वो रास्ता हमारे लिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसके वजह से अल्लाह हुक्म करता है उनके रास्ते पे चलो, उनकी सुन्नत पे चलो, उनकी शरिया पे चलो। अल्लाह क्यों कहता है? हमारी बेहतरी के लिए। ये याद रखना कि जो भी उनके रास्ते पे चलेगा वो है अजमत का रास्ता। दुनिया की तारीख में किसी इंसान को इतनी इज्जत और इतना कारनामे नहीं है जो एक इंसान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। किसी इंसान, चाहे वो मुसलमान हो या ना हो, कोई दुनिया के अंदर इंसान नहीं आया जिसकी वो अचीवमेंट्स हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और मैं आपको बार बार ये बताता हूं क्योंकि आपको ये, मैं कभी ये नहीं अपनी जिंदगी में कहीं नहीं सुना था। बड़े हर बार बचपन से जुम्मे की नमाज पढ़ते थे, मुझे कभी किसी आलिम ने ये नहीं बताया जो मैं आपको बताने लगा हूं कि मेरे नबी ने हिजरत की 622, ये तारीख अपने ज़हन में याद है। 622 को उन्होंने हिजरत की मदीना में। 625 को पहली जंग बदर होती है, 313 मुसलमान। मेरे नबी दुनिया से पर्दा करते हैं 632, 10 साल के बाद, हिजरत के बाद। तो जंग बदर की 625 के बाद 313 लड़ने वाले दो उस वक्त दुनिया की अजीम सुपर पावर्स थी, रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर। एक एक उनकी जिसको सदर्न लीजन कहते हैं, जो उनकी सुपर पावर थी ना, एक एक जो उनकी फौज थी, 1 लाख फौज थी उनकी जदीद हथियारों के साथ रोमन एम्पायर की। तो 625
اور 636 یہ دن یاد رکھے، یہ تاریخ 11 سالوں میں رومن ایمپائر گھٹنے ٹیکتا ہے خالد بن ولید کی فوج کے سامنے یارموک پہ 11 سالوں کے بعد، اور 12 سال یعنی اگلے سال جو دوسری سپر پاور ہے وہ ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتی۔ اب کیوں اللہ ہمیں کہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلو؟ سمجھنے کی کوشش کرو کہ انہوں نے کیا کیا تھا کہ وہ عرب جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، عربوں کی تو کوئی حیثیت نہیں تھی، ایک طرف سپر پاور، ایک طرف دوسری، مشرق میں ایک، مغرب میں دوسری، یہ تو بیچ میں ریگستان میں عرب تھے۔ تو سوچنے کی بات ہے کہ وہ کیا تبدیلی لے کے آئے تھے میرے نبی لوگوں کے صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کے ذہنوں میں، کہ وہ اٹھ کے دنیا کی امامت کرنی شروع کر دی۔ انہوں نے دنیا کی کئی 100 سال تک انہوں نے امامت کی۔ وہ کیا چینج آیا تھا یہ آپ سب کو سمجھنا۔ چینج شروع ہوا تھا ایک لا الہ الا اللہ سے، انسانوں کو آزاد کیا تھا۔ جب آپ دعویٰ کرتے ہیں اللہ کے سوا میں کسی کے سامنے نہیں جھکتا، انسان اپنی آزادی کا دعویٰ کرتا ہے، اور صرف آزاد انسان امامت کرتے ہیں، کبھی غلامی امامت کرتے ہیں، آزاد انسان کرتے ہیں۔ تو پہلے تو انہوں نے اندرونی طور پہ آزاد کیا۔ جب یہ آپ دعویٰ کرتے ہیں تو آپ بت توڑ دیتے ہیں جو انسان کو زمین پہ رکھتے ہیں، جو میں بار بار ایک مولانا روبی کا انہوں نے جب کہا نا کہ جب اللہ نے تمہیں پر دیے ہیں تو کیوں زمین پہ رینگ رہے ہو؟ مطلب یہ کہ اللہ نے تمہیں اشرف المخلوقات بنایا، عظیم مخلوق، لیکن قرآن میں اللہ کہتا ہے جب انسان گرتا تو جانوروں سے بھی نیچے گر جاتا ہے۔ تو اپنا مقام پہچانو۔ وہ شروع ہوتا ہے لا الہ الا اللہ سے۔ اس نے ان عربوں کو پہلے آزاد کیا اندرونی طور پہ، بت توڑے۔ ایک تو مکہ میں بت توڑے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے وہ جو بت تھے وہ توڑے کعبہ کے اندر، لیکن اندرونی طور پہ آزاد کیا وہ بت جو سب سے خوفناک بت ہے، خوف کا بت۔ میں جب کرکٹ کھیلتا تھا میرے سے بڑے بڑے ٹیلنٹڈ کھلاڑی تھے، لیکن وہ خوف کی وجہ سے اوپر نہیں آ سکے۔ بیٹسمین گیند لگنے سے ڈرتے تھے، کہ تیز بولر سے بیٹسمین ڈرتا تھا، اوپر نہیں آ سکا، خوف کو نہیں قابو پا سکا، بڑا کھلاڑی نہیں بنا۔ ایک اور تھا جو ہارنے سے ڈرتا تھا۔ یہ یاد رکھیں، میری زندگی گزری ہے مقابلے میں، جو ہارنے سے ڈرتا ہے اس کو جیتنا نہیں آتا۔ کوئی فوجی وہ تب تک بڑے کارنامے نہیں انجام دیتا جب تک اپنی موت کے خوف کے اوپر قابو نہیں پاتا۔ تو کیسے لڑے گا اگر اسے مرنے کا ڈر لگا رہے؟ پہلے وہ اپنے خوف کے اوپر قابو پاتا ہے، پھر بڑے کام کرتا ہے۔ خالد بن ولید شاید دنیا کی تاریخ کا اس جیسے جنرل آیا ہی کبھی نہیں، وہ ہارا ہی نہیں کبھی، لیکن ان دنوں میں جب تلواروں سے لڑتے تھے خود آگے لیڈ کرتا تھا، یعنی تلواروں سے سوچے یا مقابلے میں وہ خود آگے لیڈ کرتا تھا۔ اور کیونکہ اس کا خوف کا بت ختم ہو چکا تھا، موت کا ڈر چلا گیا تھا۔ اور جب خالد بن ولید مرنے والے تھے، حضرت عمر سے بات کر رہے ہیں، تو حضرت عمر وہ کہتے کہ اتنی میں نے جنگیں لڑی، کیوں میں اس طرح مر رہا ہوں؟ میں چاہتا تھا کہ میں جنگ میں شہید ہوں۔ تو حضرت عمر نے انہیں کہا کہ دیکھو، تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑا خطاب دیا ہوا تھا، سیف اللہ، اللہ کی تلوار، وہ کیسے کوئی اس کو مار سکتا تھا؟ تو میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ حضرت
خالد بن ولید کا کوئی جسم کا حصہ ہی نہیں تھا جدھر زخم نہیں تھا، لیکن مرا نہیں، کیونکہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں۔ یہ جب آپ کے ذہن میں یہ آ جائے گا، جب آپ کے ذہن میں یہ بات آ جائے گی، جب آپ کے ذہن میں یہ آ جائے گا کہ انسان سے اللہ نے وہ حق ہی لے لیا مارنے کا کسی کو، وہ اللہ کا فیصلہ ہے، وہ یا اپنے تلوار سے جانا ہے یا شہادت سے جانا ہے یا کینسر سے جانا ہے، وہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ انسان کو آزاد کیا اس خوف سے۔ اور دوسرا خوف کہ میری جی روزی نہ چلی جائے۔ اب یہ کئی پولیس والوں نے، رینجرز نے ظلم کیا کہ یہاں ایک وہ پتا تھا غلط کر رہے ہیں، عورتیں بچے ہیں یہاں شیل مار رہے ہیں، وہ پیلٹ گنز مار رہے ہیں، پتا تھا غلط ہے، لیکن نوکری زیادہ، رزق زیادہ عزیز تھی، ایمان اعتماد نہیں تھا کہ اللہ کے ہاتھ میں ہے رزق۔ اگر اللہ کا یہ آپ کو اعتماد ہوتا، وہ اپنے ضمیر کی آواز سنتا، بجائے یہ کہ کسی اوپر جرائم پیشہ لوگ ان کو غلط آرڈر کر رہے ہیں اور ان کے کہنے کے اوپر بے قصور لوگوں کے اوپر حملے کر رہے ہیں اور ان کو زخمی کر رہے ہیں۔ یہ روکتا ہے، اس لیے انسان اوپر چلا جاتا ہے جو اللہ کے اوپر ایمان رکھنے والا آدمی۔ اس لیے وہ عرب دنیا کی امامت کی انہوں نے، جن کی حیثیت نہیں تھی وہ آزاد ہو گئے لوگ۔ ذلت عزت ذلت، یہ بھی لوگوں کو خوف ہے کہ وہ مجھے ذلیل کر دے گا، وہ میرے کسی نے مجھے، یہ جتنے گندے گندے لوگ ہیں یہ کی پی ڈی ایم کے اندر ایک سے ایک بڑا گھٹیا اور جرائم پیشہ آدمی اور غلط باتیں کرنے والا، کتنی انہوں نے ہر روز آپ سنتے ٹی وی پہ میری یہ تعریفیں کرتے ہیں، کبھی کیا کر لیا انہوں نے مجھے، پبلک میں تو اور مقبولیت ہو گئی ہے، کیونکہ ذلت اللہ کے بغیر کوئی کسی کو نہیں دے سکتا، عزت اللہ کے ہاتھ میں۔ تو یہ میں آپ سب کو پہلے اپنے آپ کو آزاد کر رہے ہیں خوف سے، لا الہ الا اللہ، بت سب سے بڑا خوف کا یہ ختم کریں۔ دوسرا پیسے کا بت، یہ پیسے کی لالچ کی وجہ سے لوگ اپنے ضمیر بیچتے ہیں۔ اور تیسرا میں کا بت، یہ جو میں، یہ بھی بہت بڑا بت ہے، فیصلے انسان ٹھیک نہیں کرتا۔ تو جو نماز میں آپ مانگتے ہیں نا اللہ وہ راستے پہ لگا، وہ سارا وقت آپ کو ہر روز کیوں 5 وقت پڑھتے ہیں؟ کیونکہ سارا وقت انسان کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ اور ایک فیصلہ، اب میں آپ کو بتاؤں، میں جب کرکٹ کھیلتا تھا تو مجھے ایک دفعہ پہلا میں کپتان بنا، کسی نے کہا جی ہندوستان سے بڑا پیسہ، اس نے کہا کہ جی آپ ایک ٹاس کا جوا کھیلتے تھے نا، تو ایک ٹاس کا رزلٹ بتا دیں، ہم تمہیں اتنے پیسے دے دیں گے۔ ان دنوں میں بڑا پیسہ تھا، میں آج سے 40 سال پہلے 10 لاکھ روپیہ دے دیں گے یا 20 لاکھ روپیہ۔ پھر مجھے ساؤتھ افریقہ انہوں نے کہا کہ آپ ادھر عمران خان کو ادھر تم آؤ گے، کیونکہ وہاں نسل پرست رجیم تھی، بین تھا، انہوں نے مجھے بڑے پیسے کیے۔ تو سارا وقت اس طرح کے ضمیر کی آپ کے سودا کرنے کے لیے، سارا وقت اس طرح کی آپ کو راستے، یہ آسان راستہ ہوتا ہے کہ میں وہ راستے پہ چلوں، جلدی سے پیسہ آ جائے گا۔ ہر پولیس والے کو رشوت دینے کا پیسہ آ رہا ہوتا ہے کہ رشوت دوں گا تو پیسے بن جائے۔ یہ یاد رکھیں، یہ 2 راستے ہیں، ایک آپ کی تباہی کا راستہ ہے، دوسری آپ کی عظمت کا راستہ ہے۔ ایک ہے جو ہم شیطان کا راستہ کہتے ہیں، دوسرا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ۔ وہ مشکل راستہ ہے، آسان راستہ نہیں ہے، یہ نہ سمجھے وہ آسان راستہ ہے، لیکن وہی راستہ آپ کو اوپر لے کے جاتا ہے۔ میں آخر میں دعا کر رہے ہیں، اذان ہونے لگی ہے۔ روزہ کھولنے سے پہلے سنیں روزہ کھولنے سے پہلے میری 3 دعائیں ہیں۔ سب سے پہلے میرے ساتھ مل کے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ، آپ ہاتھ اٹھائیں، اللہ نہیں، میں میرے ساتھ نہیں، میں آمین کہنا اپنے پاس۔ اللہ پاکستان کو وہ ریاست بنا جو مدینہ کے ریاست کے اصولوں کے اوپر کھڑی ہو، وہ ریاست بنا جدھر عدل اور انصاف ہو، وہ ریاست ہو جدھر لوگ حقیقی طور پہ آزاد ہو، اور وہ ریاست ہو جدھر کوئی بھی پاکستانی
चाहे उसका जो मर्जी दीन मजहब जो भी हो, कोई भी पाकिस्तानी भूखा ना सोए। आमीन। बात अब इंतखाबात की करें तो इलेक्शन की गहमा गहमी भी जारी है और उम्मीदवार पुरजोश भी हैं और पुर उम्मीद भी। कब खान साहब टिकट अनाउंस करते हैं और कब इलेक्शन होते हैं, क्योंकि हुकूमत जो है वो इलेक्शन से घबरा रही है। हुकूमत ये चाहती है कि इलेक्शन ना हो। उम्मीदवारों की जानिब से जमान पार्क के बाहर इंतखाबी कैंप लगाए गए हैं। दिन रात कारकुन पहरा दे रहे हैं। बात अगर सियासत की करें तो सियासत में कहीं पुराने तो कहीं नए चेहरे देखने को मिलते हैं। पीपी 111 से एमपीए के उम्मीदवार शकील असलम, जो कि इंतहाई शरीफ शख्सियत हैं, इलेक्शन की दौड़ में मौजूद हैं। कप्तान की हिफाजत के लिए जमान पार्क में मौजूद हैं। इनसे भी जानते हैं कि वो इलेक्शन के हवाले से क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक ये हुकूमत डट के खड़ी है, लेकिन इसको इलेक्शन तो कराने पड़ेंगे और इंशाल्लाह इलेक्शन हो के रहेंगे। अगर नई हुक्म का सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं मानेंगे तो इन पे कार्रवाई होगी। पैसे तो हैं, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, तो नहीं दे रहे तो आर्टिकल 6 लगेगा, इन पे कार्रवाई होगी इंशाल्लाह। खान साहब के साथ हम खड़े हैं, खान साहब भी खड़े हैं। जो भी पार्टी फैसला करेगी, खान साहब जो भी फैसला करेंगे, हम उनके साथ डट के खड़े हैं इंशाल्लाह। चट्टान की तरह हमारे हल्का अहबाब सभी खड़े हैं, सुंदर शीफ के सारे लोग खड़े हैं, मेरे वोटर सपोर्टर खड़े हैं। नाज़रीन, आपने पीपी 111 से एमपीए के उम्मीदवार मोहम्मद शकील असलम की गुफ्तगू भी सुनी और ज़मान पार्क की मौजूदा सूरत हाल से भी आपको आगाह किया। फिर किसी नए मौजू पर बात होगी। अब तक के लिए इतना ही। इजाजत दे। अल्लाह निगहबान।